वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात, वस्तईनु, और मदद तलब करो सब्र से और नमाज से। यानी मदद मांगो। इसमें बाब इस्तिफ़ाल का ये सीगा है वस्तईनु। इसके हरूफ असलियाँ आइन वाव और नून है। और जब ये बाब इस्तिफ़ाल से आता है तो बाब इस्तिफ़ाल का एक खासा है कि इसमें तलब के माना पाए जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहे हैं कि नमाज से और सब्र से मदद मांगो। और जहाँ तक रही नमाज की बात, तो व इन्नहा लकबीरतुन, ये बड़ी भारी चीज़ है। इल्ला अलल खाशिईन, सिवाय उन लोगों के जो डरते हैं। खाशिईन, खाशे से निकला उसका जमा का सीगा है। डरने वालों पर तो भारी चीज़ नहीं है, लेकिन जो डरते नहीं हैं उन पर नमाज पढ़ना ये बड़ी भारी चीज़ है। और डरने वालों की खुसूसियत बताई, अल खाशिईन अल्लज़ीना यज़ुन्नूना, डरने वाले ये वो लोग हैं जो यज़ुन्नूना, यकीन रखते हैं, अन्नहुम, के वो मुलाक़ू, मिलने वाले हैं, वो मिलेंगे, रब्बिहिम, अपने रब से, वो अपने रब से मुलाकात करने पर यकीन रखते हैं। व अन्नहुम, और बेशक वो इलैहि राजिऊन, उसी की तरफ, अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। ये आयत नंबर 45 सूरतुल बकरा की। दरअसल तफसीर अजीज़ी ने इस जगह ये बयान किया है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर में फाका होता था और रात में आप खाने के लिए कुछ नहीं पाते थे और भूख का गलबा हो जाता था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ ले आते और नमाज में मशगूल हो जाते थे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु के फर्जंद, और एक तफसीर में लिखा है उनके भाई। बहरहाल यहाँ पर तफसीर नईमी में सफ़ा नंबर 349 पे फर्जंद लिखा है, तो फर्जंद ही बताते हैं कि उनकी वफ़ात हो गई। तो ये बड़े सदमे की बात थी। तो वफ़ात की खबर सुनकर आपने क्या किया, नमाज में मशगूल हो गए। और नमाज को इतना दराज किया कि जब लोग दफन करके वापस लौटे तब आप फारिग हुए। लोगों ने इसकी वजह पूछी, तो आपने फरमाया कि मुझे अपने फर्जंद से इस कदर मोहब्बत थी कि मैं उसकी जुदाई का सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकता था, तो लिहाजा फिर मैं नमाज में ही मशगूल हो गया। और जब मैं नमाज में मशगूल हुआ तो मैं उस सदमे से बेखबर हो गया। और फिर आपने यही वाली आयत पढ़ी कि वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। इस आयत का पिछली आयतों से भी कुछ तरह का ताल्लुक है। और वो इस तरह से है कि आपको पता है कि बनी इसराइल का जिक्र चल रहा है और उनको ये हुक्म दिया जा रहा है कि वो अपने पुराने दीन को छोड़ दें और इस्लाम को इख्तियार करें और जमात के साथ नमाज पढ़ें, ज़कात दें। ये बात उन पर इतनी भारी गुजरी कि गोया के गोया के उनको दुनिया का इतना मुश्किल काम करने के लिए दे दिया था कि वो बीमार पड़ गए जहनी तौर पर। और जब बनी इसराइल को इलाज बताया गया उनकी बीमारी का, और वो उनको ये तरकीब बताई कि जिससे आसान इलाज उसको उनको मुहैया किया, लेकिन उन्होंने इसको कबूल नहीं किया। और ये जो लकबीरतुन लिखा है, कबीर का माना तो बड़ा होता है, और यहाँ पर इसका माना है दुश्वार होना, थकील होना। हाँ, अलबत्ता मुसलमानों में वो लोग जो कि नमाज नहीं पढ़ते हैं, बाद मर्तबा ऐसे मुसलमान हैं जो नमाज को बहुत भारी समझते हैं और नमाज उनके लिए बड़ी मुश्किल होती है, और अगर पढ़ भी लेते हैं तो बड़ी जल्दबाजी में जान छुड़ाने वाली बात करते हैं। तो उनके लिए वो यकीन भी रखते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से। तमाम मुसलमान इस बात पे यकीन रखते हैं कि उनकी एक दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात होगी और वो फिर शर्म से सर झुकाए अल्लाह के सामने खड़े होंगे। लेकिन जब नमाज का वक्त आता है तो उनको टेंशन शुरू हो जाती है, उनको घबराहट शुरू हो जाती है, और नमाज पढ़ते हैं तो उनको नमाज बड़ी भारी लगती है। तो मैं आपको इसकी एक वजह बता देता हूँ। दरअसल
نماز کو درست انداز میں سیکھنا، اور اس کی نماز میں جو کچھ بھی پڑھا جاتا ہے، جو کچھ بھی قرات کی جاتی ہے، قرات کے علاوہ جیسے سمیع اللہ لمن حمدہ، اس کا کیا مطلب ہے؟ ربنا ولک الحمد، اس کا کیا مطلب ہے؟ سبحان ربی العظیم، اس کا کیا مطلب ہے؟ التحیات پڑھتے ہیں، اس کا پورے کا ترجمہ کیا ہے؟ جب آپ اس کا ترجمہ جان لیں گے پوری نماز کا، تو اور جب آپ نماز پڑھ رہے ہوں گے تو نماز کا ترجمہ آپ کے ذہن میں جب ہوگا تو آپ کو نماز پڑھنے میں ایک بڑا روحانی لطف آئے گا۔ اور جب نماز کے آپ احکام سیکھیں گے کہ مجھے تکبیر تحریمہ کے وقت اس بات کا دھیان رکھنا ہے، مجھے قیام میں اس بات کا دھیان رکھنا ہے، قرات میں مجھے اس باتوں کا دھیان رکھنا ہے، ورنہ میری نماز جو ہے وہ غلط ہو جائے گی، انویلڈ ہو جائے گی، تو یہ ڈر کہ کہیں مجھ سے کوئی واجب نہ چھوٹ جائے، تو ظاہر سی بات ہے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ نماز میں کتنے واجبات ہوتے ہیں، کہ واجب اگر چھوٹ جائے گا تو نماز دوبارہ دہرانی پڑے گی، سجدہ صاحب کب کرتے ہیں، سجدہ صاحب کب نہیں کرتے ہیں، کب سجدہ صاحب کافی ہوتا ہے، کب کافی نہیں ہوتا ہے، یہ والے جب مسائل سیکھنے کے بعد کوئی شخص نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوگا تو یہ مسائل اس کے ذہن میں رہیں گے، اور یہ ڈر اور یہ خوف اس کے ذہن میں رہے گا کہ مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے نماز پڑھنے کے دوران، تو اس کی توجہ نماز پہ قائم رہے گی، وہ ہر رکن وہ یہ سوچ کے ادا کرے گا کہ مجھے یہ رکن، وہ بات اس کو یاد آئے گی کہ میں نے کتاب میں ایسے پڑھا تھا، یا میں نے فلاں سے ایسے سنا تھا، جب میں نے نماز سیکھی تھی تو انہوں نے بتایا تھا کہ ایسے نہیں کرنا، ایسے کرنا ہے، یہ ایسے نہیں کرنا، ایسے کرنا ہے، ان باتوں کا دھیان رکھنا ہے، یہ نماز پڑھتے وقت اگر ذہن میں ہو تو نماز کا حقیقی لطف آئے گا، اور نماز ختم کرنے کا دل نہیں کرے گا، کہ دل کرے گا نماز پڑھتے ہی رہیں۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں وہ چیزیں عطا فرمائے جس سے نماز کا روحانی لطف آتا ہے، تاکہ ہم نماز کو شوق سے پڑھیں، اور ایک وقت نماز پڑھنے کے بعد اگلے وقت نماز آنے کا انتظار کریں۔ بہرحال کبیرہ کا مطلب ہے کہ شاق، دشوار، ثقیل، یعنی بھاری، یعنی وہ نماز کفار اور منافقین وغیرہ پر بہت بھاری ہے، اس پر، کفار پر اور منافقین پر۔ اور آگے جو یہ فرمایا ہے کہ انہم ملاقو ربہم، تو یہ ملاقو جو ہے یہ لفظ ہے ملاقات سے بنا ہے، جس کے معنی ہے ملنا، قیامت میں رب سے ملنا ایک، دوسرا معنی حالت نماز میں رب سے ملنا دو، تیسرا معنی ہے موت کے وقت رب سے ملنا۔ تو یہ ملاقات جب ہماری اللہ رب العزت سے ہو تو اللہ رب العزت ہم پہ کرم فرمائے، اور ہم اللہ تعالیٰ سے رحمتوں کی امید رکھتے ہیں۔ اور یہ جو بھاری ہے، تو نماز ان لوگوں پر بھاری نہیں ہے جن کو قیامت میں اپنے رب سے ملنے کا یقین ہے، ان پہ بھاری نہیں ہے، ان پر جو ہر وقت، ہر لمحہ، ہر لہجہ اپنی موت کا اندیشہ رکھتے ہیں کہ اب شاید مجھے موت آ جائے، اب شاید یہ میری آخری نماز ہو، ہر نماز کو اپنی آخری نماز سمجھ کر پڑھتے ہیں کہ کیا پتہ اس نماز کے دوران ہی میرا انتقال ہو جائے، یا اس کے بعد والی نماز مجھے نصیب میں ہی نہ ہو میرے۔ اور وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور ڈر ڈر کے نماز پڑھتے ہیں تو وہ اپنے رب سے ثواب پانے کی امید رکھتے ہیں۔ جو نماز کے وقت یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت دراصل ہم اپنے رب سے ملاقات کر رہے ہیں اور ہمارا رب ہم کو دیکھ رہا ہے، انہم ملاقو، یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون۔ اس کے بعد پھر بنی اسرائیل سے دوبارہ خطاب ہوگا اگلی والی آیت میں، تو اگلی آیت پر چلتے ہیں انشاءاللہ۔